बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बात रहा हूँ। इस्लामाबाद से एक ऐसा शख्स फारिग हुआ है जो हर लिहाज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा दुश्मन समझा जाता रहा है, जिसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बार बार उस शख्स का नाम लेकर बार बार ये कहा कि ये शख्स किसी भी तरीके से किसी भी तौर पर अनबायस्ड नहीं है, ये बायस्ड है और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ बड़े बड़े जुल्मों के अंदर डायरेक्टली मुलव्वस है। लेकिन इस शख्स का किला बड़ा मजबूत था और इस शख्स को हटाना नामुमकिनात में से था। इनफैक्ट इस शख्स के लिए कोर्ट की जानिब से भी ऑर्डर जारी हुए, लेकिन फिर भी इस शख्स को हटाया नहीं जा सका। आज इस शख्स को हटा दिया गया है। क्यों हटाया गया, किस लिए हटाया गया और अब कौन आ रहा है इसकी जगह, इसके ऊपर कुछ तफसीलात हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। नंबर वन। नंबर टू, नाज़रीन कराम, इंटेलिजेंस एजेंसीज के, खुफिया एजेंसीज के दो अफसरान जिनके बारे में कहा जा रहा है दो हैं, चार भी हो सकते हैं, जो रगड़े में है, डायरेक्टली रगड़े में है। कौन कौन जा सकता है और क्यों जा सकता है, इसके ऊपर भी कुछ तफसीलात आपके सामने मैंने रखनी है। इसके अलावा नाज़रीन कराम, इमरान खान के जेल से निकलते ही, यानी कि जो ही इमरान खान के अंदर लोग मिलने जाते हैं, इमरान खान वहां से कुछ पैगामात देते हैं, तो जो ही इमरान खान से मिलकर आने वाले जेल से निकलते हैं, तो इमरान खान के पैगामात को क्यों तब्दील कर दिया जाता है, कौन तब्दील कर देता है और किस वजह से इमरान खान के पैगामात तब्दील हो जाते हैं, इसके ऊपर भी कुछ आपसे मैंने गुफ्तगू करनी है। और जो 6 जजेस हैं जिन्होंने खत लिख दिया आप बेचारों ने, अब वो कमर कस लें क्योंकि असल झटके अब लगना शुरू हुए, क्योंकि ये काफी सारी चीजें हैं, काफी सारी खबरें हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। एक एक करके शुरू करते हैं और तफसीलात मैं आपके सामने रखता चला जाता हूँ, इंटेलिजेंस अफसरों वाली भी और इस वाली भी, और इमरान खान के जो मैसेजेस तब्दील कर रहा है उसके बारे में। सबसे पहले जो जो शख्स तब्दील हुआ यहां से, उसके बारे में खबर सुन लीजिए। नाज़रीन कराम, इस्लामाबाद की हद तक जिसने सबसे ज्यादा जुल्म किया, सबसे ज्यादा जुल्म जिसने पीटीआई को निशाने पर लिया, जब पंजाब में भी पीटीआई की गवर्नमेंट थी, तब ये शख्स किसी ना किसी तरीके से कार्रवाइयों में मुलव्वस रहता था और इसने इंक्लूडिंग इमरान खान पूरी तहरीक इंसाफ को, मतलब आप समझे कि जान जोखिम पे रखी है उसकी। इस शख्स का नाम अकबर नासिर खान है, ये आईजी इस्लामाबाद थे। जब इंतखाबात का टाइम आया तो ये कहा गया जी तमाम लोग जो है ना वो अपनी इनकी पोस्टें तब्दील कर दें, तो दो बंदे तब्दील नहीं हो सके थे, डीसी इस्लामाबाद और आईजी इस्लामाबाद। इनको अपनी जगहों पर कायम रखा गया था क्योंकि बताया जाता था इनका किला बड़ा मजबूत है, इनकी ऊपर तक यस है, इनकी ऊपर तक जो है ना वो यस है, इस वजह से इनको तब्दील नहीं किया जा सकता है। लिहाजा इनको ये आसरा दिलाया गया था, इनको ये कहा गया था कि तुम्हें हमेशा हम खुश रखेंगे, जो भी साबों के अहकामात बजा लाएगा उसको हमेशा से खुश रखा जाएगा, उसको कुछ नहीं हो सकता। लेकिन नाज़रीन किराम, आज ये एक लड़ाई की भेंट चढ़ गए हैं। इन्हें इन्हें और इन जैसों अफसरान को ये समझ आनी चाहिए कि जब भी आप आइन और कानून के अलावा किसी और के अहकामात मानते हैं तो फिर इसी तरह से होता है। फिर कल को कोई और आएगा, उसकी अपनी तरजीहात होंगी और आपको फिर वो टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके बाहर फेंक देगा। शायद इन इन लोगों को इस बात का अंदाजा नहीं है। खैर, अब मामला ये हुआ नाज़रीन किराम के वज़ीर दाखिला जनाब मोहसिन नकवी साहब और वज़ीर आज़म जनाब मोहतरम शहबाज शरीफ साहब के दरमियान एक लड़ाई शुरू हो गई। लड़ाई इस तरह से शुरू हुई कि जो वज़ीर दाखिला थे वो 2 तब्दीलियां चाहते थे और वो एक तब्दीली ये चाहते थे कि सेक्रेटरी दाखिला जो आए वो उनकी मर्जी से आए, सेक्रेटरी दाखिला को चेंज कर दिया जाए। तो सेक्रेटरी दाखिला वो किसको लेके आना चाहते थे, वो जो आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान साहब थे, उनको वो सेक्रेटरी दाखिला के तौर पे लेके आना चाह रहे थे। वो ये समझते थे कि मुझे अपनी टीम लेकर आनी पड़ेगी। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये समझती है कि ये जो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब हैं, ये वज़ीर आज़म से भी बड़े हैं। इनके चूँकि इनकी भी ऊपर गुड्डी यस है, तो लिहाज़ा ये हमारी जो पॉलिटिकल स्पेस है, उसको खाते चले जाएँगे, तो हमारे लिए पॉलिटिकल स्पेस को दोबारा से रिक्लेम करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। लिहाज़ा इनको जितना रोका जा सकता है, उतना ही रोका जाए। आम तौर पर वज़ीर दाखिला की ये ख़्वाहिश पूरी कर दी जाती है कि जो उनकी मर्ज़ी के सेक्रेटरी दाखिला होते हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी टीम बनानी होती है, वो उस मुताबिक चलते हैं। लेकिन यहाँ पर स्नब किया गया जनाब मोहसिन नकवी साहब को और उनको एक तो ये कहा गया जी आप अपनी मर्जी का सेक्रेटरी दाखिला नहीं लेके आ सकते और ना ही आपको अपनी मर्जी का सेक्रेटरी दाखिला लेके आने दिया जाएगा। दूसरा ये है कि उनको ईसीएल की कमेटी से भी बाहर फेंक दिया गया। अब नाज़रीन किराम, ये है कि जो सेक्रेटरी दाखिला है वो तो वफाक ने अपनी मर्जी का चेंज कर लिया, तो यहाँ पर जो वफाक का सबसे तगड़ा, यानी कि जो साबों का सबसे तगड़ा बंदा था, वो मोहसिन नकवी साहब को पसंद नहीं था। जैसे बड़े वादे किए गए, यानी कि मैं आईजी इस्लामाबाद की बात कर रहा हूँ, उन्हें तब्दील करके जो है वो वफाक को रिपोर्ट करने के लिए कह दिया गया है। आईजी इस्लामाबाद को
کے اوپر محسن نقوی صاحب نے اپنی مرضی کا بندہ لیا، یعنی کہ علی رضوی صاحب، جو کہ ڈی آئی جی آپریشن اسلام آباد، ڈی آئی جی آپریشن لاہور تھے۔ یہ وہی صاحب ہیں، یہ مجھے لگتا ہے کہ آئی جی اسلام آباد اکبر ناصر خان سے بھی بڑے ثابت ہوں گے ظلموں میں اور احکامات بجا لانے میں، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ وہی صاحب ہیں جو کہ لاہور کی پولیس کو لاؤڈ سپیکر نہیں، وہ جو لاؤڈ سپیکر ہی ہوتا ہے اس کے اندر جو ہے نا وہ یہ کہتے ہوئے پائے جا رہے تھے کہ پولیس کو کہ تن کے رکھ دینا ہے، دشمنوں کے ساتھ جب مقابلہ ہو جائے اور دشمن کو یہ کر دینا، اور تب پولیس جو ہے وہ پی ٹی آئی کے یعنی کہ مارچ کو روکنے جا رہی تھی یا پی ٹی آئی کے اوپر کاروائی کرنے جا رہی تھی، تو یہ پی ٹی آئی کو بھی اپنے دشمن کی صورت لیتے ہیں علی رضوی صاحب، ٹھیک ہے، تو یہ اب جو ہے وہ آ چکے ہیں اسلام آباد کے اندر، اور اکبر ناصر خان صاحب کو تبدیل کر دیا گیا ہے۔ آپ سمجھیں کہ ایک گیا تو دوسرا اس کی جگہ پر اسی طرح کا آ گیا ہے، لیکن خیر یہ تو جب تک ابھی پوزیشن ٹھیک نہیں ہوتی چیزیں اسی طرح چلیں گی، لیکن یہ بہت بڑا ایک آپ یوں سمجھ لیجئے کہ سبق ہے، بہت بڑا سبق ہے ان کے لیے، جناب محترم اکبر ناصر خان صاحب کے لیے، کہ آپ نے آئین اور قانون کی سننی ہوتی ہے۔ اچھا جناب، دوسری خبر سن لیجئے کہ انٹیلیجنس ایجنسی کے لوگ کون سے فارغ ہو رہے ہیں اور یہ کیا خبر ہے۔ اچھا یہ بھی بتانے سے پہلے اس سے بھی امپورٹنٹ ایک خبر سنیے کہ کون تبدیل کرتا ہے عمران خان کے پیغامات جیل سے نکلنے کے بعد۔ اس کے اوپر ایک بڑی مزیدار چیز آپ کو بتاتا ہوں۔ ہوا یہ تھا کہ حماد اظہر صاحب نے ایک ٹویٹ کیا تھا، انہوں نے بتایا تھا کہ خان صاحب نے ریٹن طور پر ہمیں یہ بتایا کہ افضل ڈھانڈلا کو ٹکٹ دی جائے، ٹھیک ہے، بھکر سے۔ افضل ڈھانڈلا وہی تھا جس کو پتا ہے آپ، وہ جو عمران خان کے خلاف سب سے پہلے باغیوں میں رہا اور جس نے کہا تھا عمران خان اگر ہم سے معافی مانگے تو ہم واپس جانے کے لیے تیار ہیں، یہ وہی افضل ڈھانڈلا ہے۔ افضل ڈھانڈلا کو ٹکٹ دینے کے لیے کہا گیا اور افضل ڈھانڈلا کو ٹکٹ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جاری کر دیا گیا۔ اس کے اوپر حماد اظہر صاحب نے کہا کہ ہمیں ریٹن جو ہے نا وہ آرڈرز ملے ہیں، اس لیے ہم نے اس کو تبدیل جو ہے نا وہ ٹکٹ کو افضل ڈھانڈلا کو دے دیا۔ بعد میں لوگوں کا دباؤ آیا اور لوگوں نے کہا کہ نہیں نہیں نہیں، یہ غلط ہوا ہے، یہ ایسی چیز نہیں ہے، یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے، اور بعد میں جناب آج افضل ڈھانڈلا کا ٹکٹ دوبارہ سے تبدیل کیا گیا۔ اس کے اوپر حماد اظہر صاحب نے دوبارہ سے ایک ٹویٹ کیا اور حماد اظہر صاحب نے کہا جی میں نے اور عمر ایوب صاحب نے، ہم نے اپنی گزارشات اور جو فیڈ بیک تھا وہ لوگوں کے سامنے رکھی، تو اس کے اوپر عمران خان صاحب کے سامنے رکھی، تو عمران خان صاحب نے اس کے اوپر افضل ڈھانڈلا کا ٹکٹ دوبارہ سے تبدیل کر دیا۔ اور عمران خان صاحب نے کہا اگر مجموعی رائے اس کے خلاف ہے، انہوں نے کہا جی میں نے قیادت کے اشرار پر افضل ڈھانڈلا کو ٹکٹ دینے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن اگر مجموعی رائے اس کے خلاف ہے تو انہوں نے تنظیم کے اس معاملے پر مکمل اختیار دے دیا ہے، لہٰذا افضل ڈھانڈلا کا ٹکٹ کینسل کیا جاتا ہے۔ اب یہ بات حماد اظہر صاحب کر رہے ہیں، جبکہ دوسری طرف مشال یوسفزئی کہتی ہیں کہ جو افضل ڈھانڈلا کے بارے میں گفتگو ہی نہیں ہوئی اس دن، ریٹن آرڈر تو دور کی بات، کیونکہ وہ ادھر موجود تھی، وہ کہتے ہیں جی افضل ڈھانڈلا کے بارے میں گفتگو ہی نہیں ہوئی۔ اب پتہ نہیں، اب نہ جانے کون احکامات دے رہا ہے عمران خان کی جگہ اور کون احکامات تبدیل کر رہا ہے۔ اسی طرح کا ایک معاملہ میں نے حافظ فرد صاحب کا پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا، اور میں نے کہا تھا جی حافظ صاحب جو بھی موقف دیں گے میری ان سے اچھی سلام دعا ہے، میں وہ آپ کے سامنے رکھ دوں گا، لیکن سچ جو بھی ہوگا سچ آپ کے سامنے رکھوں گا، اس لیے میں نے پچھلی ویڈیو میں حافظ فرد صاحب کی ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھی۔ حافظ صاحب سے میرا رابطہ ہوا، انہوں نے دو چیزیں بتائی، انہوں نے کہا جی میں نے یہ ٹکٹ تبدیل، محمد مدنی والی ٹکٹ جو آج صبح سے جس کا رولا پڑا ہوا، انہوں نے کہا جی میں نے محمد مدنی صاحب والی ٹکٹ تبدیل نہیں کروائی، بلکہ ٹکٹ تبدیل کروائی عمران خان نے خود کی۔ میں نے حافظ صاحب نے کہتے ہیں جی خان صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ تمہارا لاہور کے حلقوں کے بارے میں کیا خیال ہے، تو میں نے کہا جی یہاں سے ہم جیت سکتے ہیں، یہاں سے ہم ہار جائیں گے، تو کہتے ہیں جی اس کے اوپر خان صاحب نے گور صاحب کو بلا کے بذات خود مدنی کی ٹکٹ تبدیل کر دی۔ اب یہ ان کا موقف ہے، جبکہ دوسری طرف کا موقف یہ ہے کہ اس طرح کی کوئی بات ہی نہیں ہوئی، اس طرح کی کوئی گفتگو ہی نہیں ہوئی، تو لہٰذا کون ہے جو عمران خان کے جیل سے پیغامات لے کر آتا ہے اور بعد میں بدل دیتا ہے؟ یہ کہانی کیا ہے، یہ سمجھ سے بالا تر ہے۔ اچھا پی ٹی آئی نے بہرحال اگریسو ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ کیا فیصلہ ہے، یہ میں آپ بتانے سے پہلے آپ کو یہ بتاؤں کہ کون سے یہ جو انٹیلیجنس ایجنسی کے دو افسران کی بات کی جا رہی ہے، یہ کیا معاملہ ہے۔ اچھا ناظرین کرام، اس بارے بھی خبر سن لیجیے۔ یہ خبر دی ہے فہد شہباز خان صاحب نے۔ فہد شہباز صاحب کہتے ہیں جی میری ایک ایسی طاقتور شخصیت سے ملاقات ہوئی جو کہ سب کو انٹرپریٹ کرتے ہیں، اوپر دیکھتے ہیں، سب کو ان کو پتہ ہوتا ہے، یعنی کہ ان کی رسائی ہے طاقتور حلقوں تک۔ انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے، انہوں نے کہا جی یہ جو کمیشن بن رہا ہے یہاں پہ بہت کچھ ہوگا، اصل میں دو چار افسر انٹیلیجنس افسران، انٹیلیجنس ایجنسیوں کے دو چار افسران رگڑے جائیں گے، لیکن ججز کو مس کنڈکٹ کا مرتکب قرار دے کر فارغ کر دیا جائے گا۔ زیادہ تر ججز کو مس کنڈکٹ کا مرتکب قرار دے کر فارغ کر دیا جائے گا کہ انہوں نے مس کنڈکٹ کیا۔ اس کے اوپر انہوں نے بہت ساری کی کہ آپ نے فلاں جگہ ٹائم پہ کیوں نہیں بتایا، فلاں ٹائم پہ کیوں نہیں بتایا، فلاں ٹائم پہ کیوں نہیں بتایا۔ تو یہ وہ کہہ رہے ہیں جی مس کنڈکٹ کا ان کو ذمہ دار، یعنی کہ ججز کے لیے جو ہے وہ ناظرین کرام
وہ یہ ہے जिन्होंने लिख दिया खत, अब उनके लिए मजीद खतरात जो है वो आगे बढ़ते हुए हमें नजर आएंगे। अच्छा, इसके अलावा नाज़रीन किराम मैं आपको कुछ चीजें और बता दूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरह से अग्रेसिव हो रही है, जरा वो सुन लीजिए, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब फैसला किया है कि हमने चुप करके नहीं बैठना, अब हमने जो है वो बोलना है। सबसे पहले आप शोएब शाहीन साहब का बयान सुनिए। उन्होंने कहा जी 9 मई के नाम पर इमरान खान ने बारहा कहा कि 9 मई के वाक़े के असल मास्टरमाइंड अगर पकड़ लिए तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सीसीटीवी फुटेजेस, जीएचक्यू रावलपिंडी की सीसीटीवी फुटेज और स्कोर कमांडर हाउस की सीसीटीवी फुटेज देख लें। आपको खुद अंदाज़ा होगा कि हमने बार-बार दरख्वास्त दी जुडिशल कमीशन के क़याम के लिए, मगर आज तक ना तो वो सीसीटीवी फुटेजेस पेश की जा सकी, ना ही कमीशन बनाया जा सका। इमरान खान से हम जेल में मुलाकात के लिए जाते हैं तो ड्यूटी पर मामूर लोग कहते हैं कि हमें ऊपर से अहकामात हैं, और इदारों की तरफ से उन्हें मुलाकात की इजाज़त नहीं दे और इदारत उन्हें मुलाकात की इजाज़त नहीं देती। अच्छा जनाब, इसके अलावा एक और मौक़िफ़ है, वो भी सुन लीजिए। वो मौक़िफ़ है नियाज़ुल्लाह नियाज़ी का। वो ये कह रहे हैं कि पिछले 2 साल से इस मुल्क में जंगल का कानून राइज है। ये ख़त 6 जजेस का सवाल नहीं, बल्कि मुल्क के 25 करोड़ अवाम का सवाल है। ये आईने पाकिस्तान का सवाल है। हम वकला तहरीक का बाकायदा आगाज़ करेंगे, पूरे पाकिस्तान से हम अवाम को लीड करेंगे, क्योंकि ये हमारा आईनी और कानूनी हक है। किस तरह हमसे बल्ले का निशान छीन कर, हमारे हाथ बाँध कर हमें इलेक्शन में धकेला गया। इसके बावजूद हमें पाकिस्तान के अवाम ने मैंडेट दिया। बजाए इसके कि अवामी मैंडेट की कदर की जाती, उल्टा उन लोगों को इस मुल्क पर मुसल्लत कर दिया जो अवामी मैंडेट पर डाका मार कर रहे हैं। ये मुल्क ख्वाहिशात पर नहीं बल्कि आइन और कानून की हुक्मरानी पर चलेगा, ये नियाज़ुल्लाह नियाज़ी कह रहे हैं। ठीक है जनाब। इसलिए पीटीआई जो है वो आपको एग्रेसिव होती हुई नज़र आ रही है, और पीटीआई जो है वो बिल्कुल एक एग्रेसिव टोन में आपको जाती हुई नज़र आ रही है। तो पीटीआई एक बहुत बड़ी कैंपेन शुरू करने जा रही है, वकला तहरीक शुरू होने जा रही है। पीटीआई जो है वो तगड़ी चीज़ें करने जा रही है। लिहाज़ा अब पीटीआई ने ये फैसला कर लिया है कि हमने पीछे नहीं हटना है, बल्कि मैंने अब आपको बताया ना कि शोएब शाहीन साहब ने यही भी कह दिया कि हम दुश्मन के बच्चों को पढ़ाते-पढ़ाते अपने बच्चों का वोट चोरी कर गए। ये इस हद तक जो है वो पीटीआई बात कर रही है। तो लिहाज़ा आने वाले दिनों के लिए में मज़ीद सरप्राइज़ेज़, मज़ीद चीज़ों और मज़ीद झटकों के लिए तैयार हो जाइए। अपना ख़्याल रखिए। खुदा हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।